बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है हम देखेंगे। आप सबको, जितने भी पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान हैं, बाहर हैं, उन सबको आज ईद मिलाद की बहुत बहुत मुबारक हो। और इस उम्मीद के साथ कि आज का दिन सिर्फ दिन मनाने के लिए नहीं, सीखने के लिए है, उस ज़ात के बारे में, उस शख्सियत के बारे में। यूँ तो हर दिन उनसे वाबस्ता है, उनसे मुंसलिक है, उनसे जुड़ा हुआ है। हमारी ज़िंदगियाँ, हमारी हयात, हमारी ममात, हमारा सलीक़ा तरीक़ा ज़िंदगी का, वो सब रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के सदक़े है और उनके लिए है। किसी उनकी शख्सियत को किसी एक दिन में नहीं समोया जा सकता, लेकिन हम इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं कि आज चूँकि उनका यौम पैदाइश है और उसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। आप देख रहे हैं जिस तरह से जोश व खरोश है अवाम के अंदर, लोगों के अंदर, ये बहुत ही ज़्यादा तक़वियत बख्शता है। और इस पैगाम को आम करने के लिए, जो कि रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया, पूरी कायनात के लिए दिया था, अमन का पैगाम, मोहब्बत का पैगाम, एक मिसाली मुआशरे का पैगाम, जो कि उन्होंने रियासत बनाई थी और उस रियासत के ज़रिए से लोगों को दिया था। वो एक ऐसी मिसाली रियासत थी जो कि आज भी हम सब के लिए एक नमूना है। क्या हम उसके मुताबिक अमल कर सकते हैं? क्या हम एक ऐसी रियासत बना सकें जो कि फ़लाही रियासत हो, इस्लामी रियासत हो, एक ऐसा मुआशरा, एक ऐसा समाज जिसके अंदर हर एक के हुकूक हों, जिसके अंदर कोई किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी अरबी को अजमी पर और किसी अजमी को अरबी के ऊपर जो है वो फौकियत ना हो सिवाय के तक़वे के। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं पढ़ रही थी और एक बड़ी खूबसूरत बात, चूँकि कल एक बच्ची का वाक़या प्रोटोकॉल के हवाले से जो हुआ, दिलदोज़ वाक़या, कि जिसमें एक बच्ची की जान चली गई और हमारे हुक्मरान जो हैं उनके प्रोटोकॉल्स में कमी नहीं आती, किसी की जान जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसी सिलसिले में मदीने की रियासत के हवाले से कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा होते थे और कोई बाहर से आता था, तो किसी को ये मालूम नहीं होता था कि इनमें से कौन रसूल खुदा हैं। यानी इतने आम लोगों के अंदर वो आम तरीक़े से बैठते थे कि किसी को महसूस नहीं होता था हम उस नबी के मानने वाले हैं। और उसके बावजूद हम एक ऐसे मुआशरे के अंदर हैं जिसके अंदर समाजी नाइंसाफ़ी है, समाजी नाहमवारी है, मुआशी नाहमवारी है और हर तरह का की तफरीक है, फ़िरका परस्ती है, फ़िरका वारियत है। ये पूरे मुस्लिम उम्मा को, पूरे मुस्लिम समाज को इसने जो है वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब किया। आज इसी मामले पे बात करेंगे। इन सारी गुफ्तगू के हवाले से हम इस पूरे मुआशरे को जिस तरह से बनाया जा सकता है, हमारे साथ बहुत ही मुअज़्ज़ज़ शख्सियात हैं। आज के इस प्रोग्राम में जनाब अल्लामा अमीन शहीदी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। हमें ज्वाइन करेंगे बहुत ही मारूफ मजहबी स्कॉलर, 92 के सुबह के प्रोग्राम के बहुत ही मारूफ एंकर पर्सन है और मेरा ख्याल है वन ऑफ द बेस्ट शोज़ जो इस वक्त इस्लामी तालीमात के हवाले से हो रहा है। जनाब नज़ीर गाजी साहब हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं और थोड़ी देर में हमें जनाब आमिर लियाकत हुसैन साहब भी ज्वाइन करेंगे। एक बहुत जाना माना नाम है, मजहबी स्कॉलर हैं कराची से। मैं गुफ्तगू का आगाज़ गाजी साहब से, शहीदी साहब आपकी इजाज़त हो तो करना चाहती हूँ। गाजी साहब, आज के दिन को मसलन हम ये कहते हैं हम दिन मनाते हैं और सिर्फ मनाते हैं, आज के दिन को हम कैसे, किस तरह मना सकते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात अक़दस है, उनकी खूबियाँ और उनकी जो ज़ात है, वो इस मुआशरे के अंदर हम उसको, उसका अक्स बनाने की खुद भी कोशिश करें, उसको, उसके परतों को ढूंढने की कोशिश करें। आसमा बहुत शुक्रिया। देखिए, बुनियादी तौर पे सीरत पाक जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ने से हमें शऊर ज़ात मिलता है, हमारी तश्कील ज़ात होती है और हमारी तकमील ज़ात होती है। हम सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब मुताला करते हैं तो उसको हमें अपनी ज़िंदगियों के अंदर ढालना चाहिए। पैगाम रहमतुल आलमीन सिर्फ़ तकारीर से नहीं हो सकता, इसको हमें अपने अंदर ढाल के अंदाज़ रहमतुल आलमीन जो हैं वो अपनाने होंगे। जब वो हम अंदाज़ अपना के मुआशरे में जाएंगे, देखिए हमारे लोगों को इस बात से बहुत तवज्जो दिलवानी चाहिए। और ये जो हमारे मुआशरे में उलमा है ना, हमारे ख़ास तौर पे इनकी बहुत ड्यूटी है, क्योंकि वो इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ने फरमाया कि मुआशरे में जो उलमा होते हैं ये किसी मुआशरे के बाग़बां होते हैं, वो मुआशरे को गुलिस्तान की सूरत देते हैं। अगर वो अपना काम छोड़ दें तो फिर गुलिस्तान जंगल बन जाया करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ بنی اسرائیل کی ایک عورت ایک بلی پر ظلم کرنے کی وجہ سے جہنم میں چلی گئی تھی، اور ایک آدمی کتے کے بچے کو پانی پلانے کی وجہ سے جنت میں چلا گیا تھا۔ انسان تو ایک تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک کیا تھا؟ آخری پیغام جو کمپلیٹ چارٹر آف ہیومن رائٹس تھا، خطبہ حجۃ الوداع، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو میرے بعد تم ایک دوسرے کی گردنیں نہ کاٹنے لگ جانا، آج کے دن تمہارے خون، تمہاری عزتیں ایک دوسرے پر حرام ہیں۔ تم نے کسی کا وہ ارشاد پاک ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، مسلمان کی پہچان یہ ہے کہ اس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اگر اس کی زبان سے محفوظ نہیں ہے، اگر اس کے ہاتھ سے محفوظ نہیں ہے، تو وہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ احسان دانش نے بڑی اچھی بات کہی تھی، فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم یہ تھا کہ نفس نفس پہ رحمتیں، قدم قدم پہ برکتیں، جدھر وہ شفیع آسیاں گزر گیا، جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہیں سحر ہوئی جہاں سے وہ گزر گیا۔ تو انداز رحمت اللہ عالمینی جو ہے یہ ہمیں آج فالو کرنے کی ضرورت ہے، پھر معاشرہ امن سکون کا، چین کا۔ بڑی خوبصورت بات کی آپ نے غازی صاحب، اسی کو میں آگے بڑھاؤں، اگر شہید صاحب جیسے خطبہ حجۃ الوداع، مطلب کسی گورے کو یعنی ایک مفصل خطبہ جس میں پورا زندگی کی حیات سمٹ کے آ جاتی ہے، اس کے دستور، اس کا نظام جو ہے وہ سمٹ کے آتا ہے۔ ہم تو بالکل الگ چل پڑے ہیں، ہم تو فرقہ وارانہ اس پہ بھی آ گئے، ہمارے اندر اتنے گروہ بن گئے، گروہ بندی کو کبھی پسند نہیں کیا گیا کہ ہم نے تمیز ہر طرح کی، یعنی پروٹوکولز آ گئے، جو بھی امیر کو غریب پر فوقیت ہے، غریب کہیں بیچارہ زندہ نہیں رہ سکتا، ہم تو بھول چکے ہیں، فراموش کر چکے ہیں سب کچھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے پوری امت مسلمہ کو آج کے دن کی اور اس پورے مبارک اور مقدس مہینے کی مبارکباد پیش کروں گا۔ یہ بہرحال ہر سال چونکہ یہ مہینہ اور یہ دن آتا ہے تو باعث بنتا ہے کہ ہم ایک دفعہ پھر نبی کریم کی ذات اقدس کو زیر بحث لائیں۔ اگرچہ 365 دن یہ کام کرنا چاہیے، لیکن خصوصی طور پر ان ایام میں ان کی معرفت، ان کی شناخت اور ان کی محبت اور عشق میں اضافے کے لیے اہتمام کیا جاتا ہے تاکہ انسان ان کے قریب تر رہ سکے، دور نہ ہو۔ اس حوالے سے یہ ایام اہم ہیں۔ دیکھیے نبی کریم چونکہ خاتم الرسل ہیں، آخری نبی ہیں، آخری نبی ہونے کے ناطے جہاں پر وہ خود کمال انسانی کی معراج پر فائز ہیں، وہاں پر ان کا دیا ہوا دین بھی کمال ادیان کے مقام پر فائز ہے۔ یعنی گزشتہ تمام ادیان میں موجود تمام خوبیاں اس دین میں موجود ہیں، اور ان ادیان میں جو کمیاں تھیں وہ بھی اس دین میں مکمل کر دی گئی ہیں۔ اسی اعتبار سے اس دین کے پیروکاروں اور نبی کریم کے فالوورز کو بھی مکمل امت قرار دیا گیا ہے اور افضل ترین امت قرار دیا گیا ہے۔ افضل ترین امت بننے کی کچھ شرطیں ہیں، کچھ اس کے تقاضے ہیں۔ اگر ان تقاضوں پر ہم عمل کرتے ہیں تو تب ہم افضل ترین امت کے زمرے میں شامل ہوتے ہیں، ورنہ ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہونا ہی کافی نہیں ہے کہ آپ اس مقام تک پہنچ سکیں۔ اور پھر ریاست، چونکہ حکمران بھی تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے جو ریاست بنائی، یہ تو ان کی ذات اقدس کے اوپر تو ہم گھنٹوں بات کر سکتے ہیں، لیکن جو انہوں نے ریاست تخلیق کی وہ ایک مثالی ریاست تھی۔ دیکھیے نبی کریم کا مقصد صرف ذات کی تکمیل نہیں ہے، بلکہ انسانی معاشرے میں موجود تمام انسانوں کو ایک ایسا عادلانہ نظام دینا جہاں پر ظلم نہ ہو، ناانصافی نہ ہو، ہر شخص کو اس کی ضرورت کے مطابق اور اس کے حق کے مطابق اس کا حق ملے، اور کسی کے ساتھ کسی طرح کی ناانصافی کا مظاہرہ آپ نہ دیکھ سکیں، ایک ایسا عادلانہ معاشرہ۔ یعنی نبی کریم نے جو تعلیمات دی ہیں ان تعلیمات پر اگر کیا جائے تو دنیا گل و گلزار ہو جائے، دنیا میں ظلم و ستم کا خاتمہ ہو جائے۔ لہٰذا نبی کریم کے اپنے دور میں بھی آپ دیکھیں جس عرصے میں آپ موجود تھے اور آپ کی ظاہری حیات لوگوں کے سامنے تھی، اس دور میں آپ نے جن لوگوں کی تربیت کی ہے، جن لوگوں کو اپنا فیض پہنچایا ہے، وہ لوگ بنے ہیں جنہوں نے پوری دنیا کو ذہنی طور پر، فکری طور پر متاثر کیا ہے۔ بالکل شہید صاحب، یہ جو ایک فکری بنیاد انہوں نے رکھی ہے، ظاہر ہے کہ میں اسی کو آگے بڑھاؤں، ذرا غازی صاحب سے ایک دفعہ ان سے بھی پوچھوں کہ غازی صاحب، ایک ہم کہتے ہیں پروٹوکول جان بڑی ضروری ہے ظاہر ہے لیڈرز کی، یہاں پہ جو موجودہ رہنما ہیں یا حکمران ہیں،
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान को बहुत ख़तरात होते थे, लेकिन उन्होंने कभी भी उसकी परवाह नहीं की। वो कैसे रहते थे, वो कैसे, किस तरह की रियासत उन्होंने बनाई जिसके अंदर ये सारी चीज़ों जो थी मौजूद होने के बावजूद जो है वो एक आदलाना निज़ाम के साथ थी? सर क्या कुछ बताएंगे हमें? देखिए जी, जिस आदमी ने प्रोटोकॉल खुद अपने लिए चाहा किसी तरह का, उसके बारे में तो इरशाद रहमतुल्लाह आलमीन है कि वो जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकेगा। ये जो किबर तकब्बुर की अलामत है, ये जो प्रोटोकॉल है। और इंसानी जान की कीमत, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया, कुतिया ने बच्चे दिए हुए थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 जानिसारों के साथ फ़तह मक्का के लिए तशरीफ़ ले जा रहे हैं। और सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला रावी हैं, फरमाते हैं कि हुक्म ये हो गया कि कुतिया ने बच्चे दिए हुए हैं, इसको डिस्टर्ब नहीं करना, 400 मीटर दूर से 10,000 की फ़ौज गुजर जाए। हम उस रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं कि यहूदी के जनाजे के लिए उठ के खड़े हो जाते हैं। देखिए, इस्लाम का हमने जो चेहरा दिखाना था, आज का दिन तजदीद अहद का दिन है, तजदीद वफा का दिन है कि या रसूल अल्लाह सल्लम हम आपसे मोहब्बत करते हैं और उस मोहब्बत के नतीजे में जो आपके इरशादात हैं हम वादा करते हैं कि हम उस पर अमल करेंगे। एक बात मैं बड़ी इंपॉर्टेंट आपको बताने लगा हूँ, 82 जंगें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पाक में हुई, 82 वॉर्स। उनमें कैजुअलिटीज़ जो गैर मुसलमानों की थी, दुश्मनों की थी, और ये वो जंगें थी जो मुसल्लत की गई। 759 है, गौर कर लीजिए हमारे नाजरीन भी, 759 कैजुअलिटीज़ हैं। नॉन मुस्लिम जो थे लड़ने के लिए आए थे हमला आवरों की, और मुसलमान शहादा की तादाद 259 है। ये 1018 वो खूनी कतरात हैं टोटल 10 साल की जंगों में। और आपको पता है दूसरी जंग अजीम और पहली जंग अजीम में 4 करोड़ इंसान मारे गए। अब जो इराक में जो कुछ हुआ, दीगर ममालिक में हुआ, वहाँ कितनी कैलू, अफगानिस्तान में क्या हुआ। इसलिए ज़रूरत इस वक्त है, मैं शहीदी साहब आपके साथ हैं, तमाम मुल्क के उलमा जो हैं ये अगर अहद कर लें तो कभी हो नहीं सकता कि ये मोहब्बत का पैगाम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का पैगाम, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फ़कीरों का मलजा, ज़ईफ़ों का मावा। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक ये है, हमने आम इंसान जो है उसको कुत्ते और बिल्ली से भी नीचे एक तहरीक पाकिस्तान में चलनी चाहिए। मैं हमेशा कहता हूं कि इंसान मान लिया जाए, आम मैन इन स्ट्रीट को आप इंसान मान लें। पहले ये हुक्मरानों को आपको सिखाना होगा, उनको ये एहसास नहीं है कि ये जो मखलूक है। बिल्कुल गाय साहब आप तो बात करें जानवरों की, जाहिर है कि वहाँ पे परिंदों जानवरों की फिर जितनी उस माशरे के अंदर शहीदी साहब अहमियत थी वो सब वो अपनी जगह पे वो हम देखते हैं। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमत थे तमाम इंसानियत, तमाम कायनात के लिए। आसमा एक बात और मुझे इजाजत दीजिए, के साथ सलूक देखते हैं जी। आसमा एक बात की जा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि कुछ लोग हबश के रहने वाले आए हैं जिनके तन पे कपड़े नहीं हैं, चीथड़े हैं उनके। तो आपने पूछा कि क्या बात है, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह हम तो कई दिन से भूखे हैं, हमारे पास तो कपड़े नहीं हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो गए, कभी अपने हुजरा मुबारक में अंदर घर के जाते, कभी बाहर आते। खुतबे का टाइम हुआ, आप खड़े हो गए और आप इतने बेचैन थे, आपने कहा कि ये तुम्हारे भाई हैं। जब तक उनको कपड़े नहीं मिल गए, खाना नहीं मिल गया, ज़रूरियात ज़िंदगी नहीं मिल गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पे इतने परेशानी के आसार थे। रहमतुल्लाह आलमीन के मानने वाले हैं और बंदे जो हैं वो सड़कों पे मर रहे हों और हम प्रोटोकॉल के लिए हैं। बिल्कुल बिल्कुल हमारे कौलो फेल में बहुत बिल्कुल गाय साहब बड़ा तजाद है। शहीद साहब मैं इससे पहले कि दोबारा आपसे बात करूं मुझे ब्रेक का कराएं, छोटी सी हम ब्रेक ले रहे हैं। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इसी मौजू पे ही कि किस तरह से हमारे अंदर गिरोहबंदी हुई है, किस तरह से फ़िरका वारियत ने अपनी जगह बनाई है और हमें क्या करना चाहिए कि हम इस नासूर से जान छुड़ाएं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो पैगाम है उसको आम करें, मोहब्बत का पैगाम। ब्रेक के बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दो फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ अल्लामा अमीन शहीदी साहब हैं, हमारे साथ हमारे बहुत मारूफ प्रोग्राम के बड़े मारूफ मजहबी स्कॉलर जनाब नज़ीर गाजी साहब सुबह नूर प्रोग्राम हमारा करते हैं सुबह 92 पे, वो भी मौजूद है और थोड़ी देर में आमिर लियाकत हुसैन भी मौजूद होंगे। तो ब्रेक से पहले बात कर रहे थे, गाजी साहब ने बहुत खूबसूरत बात की कि जब तक उलमाए कराम जो हैं वो आगे नहीं बढ़ेंगे। अब देखिए ना, इतने फितने हैं और उम्मत के अंदर यानी एक कॉन्सेप्ट ऑफ यूनिटी वो बिल्कुल नहीं है। अब दाइश आ गया,
اب یہ داعش نے ایک اور فرقہ وارانہ رنگ دے دیا ہے، تو کیا کریں سر کہ یہ سب ختم ہو؟ چونکہ آج کا پروگرام نبی کریم کی ذات کے آئینے میں ہے تو اسی حوالے سے ان کی تعلیمات کی روشنی میں دیکھنا چاہیے۔ نبی کریم نے خود بھی یہ فرمایا تھا کہ جب تک دو طبقات ہمارے ملوک اور علماء ٹھیک نہ ہوں اس وقت تک معاشرہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اب ہمارے حکمران جس طرح کے ہیں اور علماء جس طرح کے ہیں اس کا اگر عملی مشاہدہ کرنا چاہیں تو معاشرے کے اندر دیکھیں نبی کریم کس لیے تشریف لائے تھے؟ تکریم انسانیت کے لیے۔ لہٰذا نبی کریم کی نگاہ میں عدل اور انصاف کے میدان میں ایک یہودی اور مسلمان میں کوئی فرق نہیں تھا۔ اگر یہودی مظلوم ہوتا اور مسلمان ظالم ہوتا تو نبی کریم کی سیرت و سنت سے جو بات سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ ظالم کے ساتھ اس لیے نہیں کھڑے ہوتے کہ وہ مسلمان ہے۔ نبی کریم کی جو تعلیمات رہی ہیں وہ انسان کو انسانی کمال تک پہنچانے کے لیے رہی ہیں۔ بالکل آج اگر علماء کرام نے اس رستے کو چھوڑ دیا ہے، اور معذرت کے ساتھ یہ عرض کروں گا میں بھی اسی صنف میں سے ہوں کہ اگر ہماری درسگاہیں پیٹ پوجا کا ذریعہ بن جائیں، اگر ہماری درسگاہیں ہمارے تعصبات کو فروغ دینے کا ذریعہ بن جائیں، اگر ہماری درسگاہیں ان امتیازات کے فروغ اور مشترکات کو دفن کرنے کا باعث بن جائیں تو نتیجتاً دیواریں چنتے چلے جائیں گے ہم، اور فرقوں میں ہم بانٹتے چلے جائیں گے اور لوگوں کو آپس میں لڑاتے چلے جائیں گے، اس لیے کہ لڑانے کے نتیجے میں ہی ہمارا کچن چل رہا ہوگا۔ لہٰذا جب ہم اس اعتبار سے دیکھتے ہیں تو داعش کو سمجھ سکتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر طالبان بنائی گئی، افغانستان کے اندر طالبان کو جس طرح سے پروموٹ کیا گیا، کیا اس زمانے میں مارگریٹ تھیچر کیا وہ آ کے جہاد کا لیکچر نہیں دیتی تھی پاکستان میں؟ آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں گی۔ امریکی وزیر خارجہ آ کر پاکستان میں ہمارے علماء اور قبائلیوں کو میدانوں میں اور مسجدوں میں جمع کر کے ان کو لیکچر دیتے تھے کہ جہاد کرو، جہاد میں یہ ہوگا۔ وہ ایکسپلین کرتے تھے کہ جہاد کیا ہے۔ جب ہمارے علماء کرام نبی کریم کو چھوڑ کر مارگریٹ تھیچر سے یا پھر امریکی وزیر خارجہ سے جہاد کا لیکچر لیں گے اور ہمارے ملوک اور ہمارے حکمران ان سے ڈالرز لے کر اسلام اور نظریاتی سرحدوں کو بالکل پامال کرتے چلے جائیں گے تو پھر جو مشاہدہ آپ نے پاکستان اور افغانستان میں کیا وہی آپ کو داعش کی صورت میں بھی نظر آئے گا۔ بالکل داعش کی نہیں، ابھی دیکھیں یونٹی غازی صاحب، یونٹی پیدا ہوئی جیسے آپ کہہ رہے ہیں تو وہ ہوئی اسلامی ممالک کی افواج جو کہ جس میں کہ 4 ملک شامل ہی نہیں ہیں، نہ عراق اس میں شامل، نہ ایران شامل، نہ شام شامل، نہ یمن شامل، تو یہ 4 ممالک کو نکال کے میں مزے کی بات بتاؤں اسی میں کہ وہ ممالک جو براہ راست بلا واسطہ براہ راست داعش سے لڑ رہے ہیں وہ شامل نہیں ہیں، لیکن وہ ممالک جن کا دور دور تک داعش سے کسی طرح کا کوئی کنسنٹریشن نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے، اور پھر وہ ممالک جو مسلمان بھی نہیں ہیں۔ غازی صاحب اور پھر اس کو نام بھی سنی اتحاد کا دیا گیا جس سے بڑا ایک بہت زیادہ جسے ڈسپیرٹی پھیلی ہے۔ جی آسما، وہ کسی نے کہا تھا کہ بے وجہ تو نہیں ہے چمن کی تباہیاں، کچھ باغ باں ہیں برق و شرر سے ملے ہوئے، اور وہ کہتے ہیں نا کہ جو لوگ شریک سازش ہیں ہم نام بھی ان کا کیسے لیں، کچھ ان میں دوست پرانے ہیں، کچھ باعزت ہمسائے ہیں۔ بات یہ ہے کہ آج یہ جتنی جن آپ تنظیموں کا نام لیتے ہیں، ایک بات عرض کروں اور سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں اپنے ناظرین کو اور پوری دنیا کو، جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری درجے کی محبت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو ہے درود و سلام پڑھتے ہیں، ان میں سے ایک آدمی آج تک کسی تخریب کاری، کسی دہشت گرد میں شامل نہیں ہوا۔ ترجیح اول ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے پیار اور عشق، اور دوسری بات جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کریم ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ملاحظہ فرما رہے ہیں، ان کے سامنے ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، وہ ان کاموں میں شریک نہیں ہوتے۔ میں ایک واقعہ آپ کو سنانا ہے دلچسپ، بالکل چھوٹا۔ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی، یہ شہیدی صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، بہت بڑی اولیاء کے سردار مانے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر عامر لیاقت نے بھی جوائن کیا غازی صاحب ہمیں، ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں اس ڈسکشن۔ بہت شکریہ۔ میں یہ ابو مدین شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کے جو پیر تھے، شیخ تھے، مرشد تھے، ان کی شان میں کسی نے کوئی بات غلط کہہ دی تو وہ ان سے ناراض ہو گئے، بولنا بند کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں تشریف لائے، آپ نے کہا محی الدین
تمہیں یہ نہیں پتا اس آدمی نے تمہارے پیر کے خلاف بات کی، تم اس کے دشمن بن گئے ہو، وہ مجھ سے تو محبت کرتا ہے نا، اگر تم سے اس کا تمہارے ساتھ اختلاف ہے۔ یہ بات اگر ہمارے سامنے ہو، علامہ اقبال کا اختلاف تھا، سارے علی امام بیرسٹر جو تھے انہوں نے علامہ اقبال کو جج نہیں بننے دیا، لیکن جب ایک دفعہ سفر کر رہے تھے تو سر علی امام رونے لگے، انہوں نے کہا کہ یہاں سے مدینہ منورہ اگر یہ لائن کھینچی جائے تو سیدھی مدینہ منورہ جاتی ہے، تو علامہ اقبال نے اٹھ کے ان کو گلے سے لگا دیا۔ لوگوں نے کہا علامہ اقبال آپ نے اس سے صلح کیسے کر لی؟ کہا جو رسول اللہ کا عاشق ہو میں اس سے ذاتی پسند ناپسند ایک طرف، بالکل بالکل غازی صاحب، مرکز محبت ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا لیں، بالکل مرکز محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بنائیں، اختلاف ختم ہو جائیں گے۔ جی ہاں ڈاکٹر صاحب شکریہ، آپ نے ٹرانسمیشن چھوڑ کے ہمیں اپنی جوائن کیا ہے، اور بڑی خوبصورت بات غازی صاحب نے کی ہے کہ کوئی ذاتی پسند ناپسند نہیں، جی سب کے لیے ایک محبت کا پیغام۔ اور ابھی جو تفریق، تقسیم، فرقہ واریت کی بات ہو رہی ہے، کیسے اس کو ختم کریں سر ڈاکٹر صاحب؟ بہت بہت شکریہ آسمہ، اور آپ مجھے شرمندہ کر رہی ہیں کہہ کر کہ میں وقت نکالا، میں نے رسول کے ذکر کے لیے وقت نکالا نہیں جاتا، بلکہ سارا وقت ہی ان کا ہے۔ ہماری تو زبانیں ان کی تعریف کا حق ابھی تک ادا نہیں کر پا رہی ہیں، اور کر بھی نہیں سکتی، ہم عاجز ہیں، ہم قاصر ہیں۔ یہ جو آپ نے ابھی ارشاد فرمایا، اور میں تھوڑی بہت سن سکا گفتگو، بہت خوبصورت باتیں ہو رہی تھیں۔ یہ جو آج کا دن ہے، یہ تو آیا ہی، یہ دن آیا ہی اس لیے تھا تاکہ جتنی تقسیمیں ہیں وہ ختم ہو جائیں اور کوئی تقسیم نہ رہے، کسی قسم کی کوئی تقسیم نہ رہے۔ وہ مجھے خواجہ الطاف حسین حاجی صاحب کے اشعار یاد آتے ہیں، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس پہ قرنوں سے تھا جہل چھایا، پلٹ دی بس کان میں اس کی کایا، رہا ڈر نہ بیڑے کو موج بلا کا، ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا۔ تو یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کا یہ اعجاز تھا کہ آپ ٹوٹے ہوں کو جوڑنے آئے تھے، بکھرے ہوں کو سمیٹنے آئے تھے، اور جو الگ تھے ان کو ملانے آئے تھے۔ آپ فرقے بنانے نہیں آئے تھے، آپ فرق مٹانے آئے تھے، آپ فرق مٹانے آئے تھے، اور آپ ہی نے فرق مٹایا۔ تو ہمارے، اور میں یہ سمجھتا ہوں، یہ میرے سارے بڑے لوگ یقیناً آپ کے ساتھ تشریف فرمائے، ہمارے درمیان کوئی فرق نہیں ہے الحمدللہ۔ مسالک، مسلک کا مطلب ہوتا ہے طریقہ، طریقہ الگ ہو سکتا ہے لیکن یہ فرق نہیں ہے، یہ فرقہ نہیں ہے۔ مسلک الگ چیز ہوتی ہے، فرقہ الگ چیز ہوتی ہے۔ اسلام میں الحمدللہ کوئی فرقہ نہیں ہے، ہم سب مسالک کے لوگ ہیں جن کے اپنے اپنے طریقے، اور طریقے سب کے، جس نے رسول کو جس حالت میں دیکھا اس نے ویسا طریقہ اپنا لیا۔ کسی نے رسول کو ایسے ہاتھ باندھے دیکھا، اس نے کہا ایسے نماز پڑھتے، کسی نے رسول کو ایسے ہاتھ باندھے دیکھا، انہوں نے کہا ایسے نماز پڑھتے، کسی نے رسول کو حالت عشق میں رب کی ہاتھ کھولے دیکھا، کہا رسول تو ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے۔ تو یہ تو مختلف طریقے ہیں، لیکن سجدہ تو سب کا ایک ہے نا، سبحان ربی العالی تو سبھی کہہ رہے ہیں، بالکل اللہ کی بارگاہ میں تو سبھی جا رہے ہیں نا، بالکل۔ لیکن اس کو ایکسپلوئٹ کیا گیا نا، وہی بات ہم کر رہے تھے، وہ علماء سو جنہوں نے اس کو ایکسپلوئٹ کیا، جنہوں نے اس کو ڈیوائڈ کر کے پوری مسلم امہ کو تقسیم کر دیا۔ اور اب دیکھیے، اب ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں اب آپ کے آنے سے پہلے ہم یہی بات کر رہے تھے، اب یہ کہیں داعش ہے، کہیں طالبان ہے، کہیں کسی نام پہ، اور ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ اس مسلک، یعنی جو طریقہ کار ہمیں اسلام نے دیا ہے، اس کا ان سے کوئی تعلق نہیں، پھر بھی وہ ہمارے مانے جاتے ہیں یا گردانے جاتے ہیں۔ نہیں تو آسمہ، یہ اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ کیا یزید کا اسلام سے تعلق تھا؟ میرا سوال آپ سے، تو کیا یزید نہیں تھا 61 ہجری میں؟ تو کیا اس وقت ہم یہ کہتے کہ یزید کا اسلام سے تعلق ہے؟ کیا حضرت عثمان کو شہید کرنے والے سبائی گروہ کا اسلام سے کوئی تعلق تھا؟ بھائی اس طرح کے لوگ تو پیدا ہوتے رہے۔ عبد الرحمن ابن ملجم جو ہے، وہ تو نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں موجود ہے، اور حضرت علی اسے اٹھا رہے ہیں، اٹھو بھائی نماز پڑھو، اور وہی ان کو شہید کر رہا ہے۔ تو ایسے لوگ تو ہر دور میں موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ مت کہے کہ یہ لوگ، ان کا اسلام سے کوئی تعلق ہے۔ یہ جب تک ابلیسی فکر نہیں ہوگی تو پھر حق واضح کیسے ہوگا؟ ابلیسی فکر کا ہونا بڑا ضروری ہے، حسین کا ہونا بڑا ضروری ہے، تب یزید کی پہچان ہوگی۔ حسین نہیں ہوں گے تو یزید کی پہچان کیسے ہوگی؟ بے شک بے شک بے شک۔ لیکن ہمارے معاشرے کی جو قدریں ہیں بھی، شہیدی صاحب، میں ڈاکٹر صاحب ایگزیکٹلی بالکل میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں، ہم جو اقدار کی بات کر رہے ہیں، نہ ہم اسلامی ریاست بنا سکے پاکستان کو، نہ ہم فلاحی مملکت بنا سکے جس میں کہ انسانیت کی فلاح ہو، تو پھر کس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور پیروکار ہیں اس نبی کے جو رحمت اللہ علیہ ہیں؟
देखिए, इस्लाम एक और चैप्टर है, मुसलमान एक और चैप्टर। इस्लाम रहमत है, लेकिन मुसलमान आज जहमत है। इस्लाम पूरी दुनिया को अल्लाह से मिलाने आया है, लेकिन आज का मुसलमान जो अपने आप को सोकाल मुसलमान कहता है, वो इंसानों को तोड़ने और एक दूसरे से जुदा करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा रहा है। आज हमारी बदकिस्मती यह है कि हमारे हुक्मरान हों या इस्लाम के नामलेवा वो जमातें और ग्रुप्स, उन सब को हमारे दुश्मन ममालिक और दुश्मन आइडियालॉजीज़ के हामिल लोग अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर जो लेबल लगा हुआ है वो इस्लाम का है। लिहाजा हमें इसको जुदा करना पड़ेगा कि इन मुसलमानों का जो बज़ाहिर मुसलमान है, इनका अमल आया उस इस्लाम के मुताबिक है जो रसूल करीम लेकर आए थे, जिसका ऐलान कुरान कर रहा है। को और फिर उलमा को बताना बिल्कुल, चाहिए। ये दो अलग अलग चीजें हैं, दो अलग अलग चीजें, जिसका उससे कोई जिसका दीन बरहक से कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे करना क्या चाहिए और मीडिया का क्या रोल इसके अंदर हो सकता है। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन भी हमारे साथ होंगे, काजी साहब भी होंगे, शहीदी साहब भी। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, कहीं जाएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और ज़ाहिर है कि जो भी इस वक्त हम बात कर रहे हैं वो इस्लामी माशरे, रियासत, फ़िक़ावारियत और इसी बारे में शहीदी साहब आप बात कर रहे थे। इससे पहले डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन भी थे। लेकिन गाय साहब, ये फ़िरकाबंदी है, कहीं जाते हैं क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं? मतलब हम तो इतने ज़्यादा डिवाइड हो गए हैं कि अब ज़माने में हमारी कोई शनाख्त नहीं रही। मतलब कहते हुए अच्छा ही लगता है, लेकिन मुसलमानों को बदतरीन कहा जा रहा है इस वक्त। इस्लाम के हमारे वास्ते इस्लाम के ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। तो क्या ऐसा होना चाहिए कि जिससे हम बेहतरी की तरफ जाए? देखिए, दो बहुत ही मुख्तसर बातें मैं इरशादात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अर्ज़ कर रहा हूँ। अगर ये हम अपना लें तो सारे मामलात दुरुस्त हो सकते हैं। पहले तो मैंने अर्ज़ कर दिया था एक कि ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ताज्जुब है उन लोगों पर जो पैसे खर्च करते हैं, ग़ुलामों को ख़रीद कर आज़ाद करते हैं, हालांकि इससे कहीं बेहतर है कि वो आज़ाद इंसानों को अपने हुस्न अखलाक से ग़ुलाम बना लें। एक तो ये इरशाद, और दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा इमा ना बनो। इमा किसको कहते हैं कि वफ़ा करोगे वफ़ा करेंगे, जफ़ा करोगे जफ़ा करेंगे। हम आदमी हैं तुम्हारे जैसे, जो तुम करोगे वो हम करेंगे। आपने फरमाया ये काम नहीं करना कि जिस तरह कोई दूसरा सलूक करे वैसा करो, बल्कि तुम शजरे सायादार और शजरे फलदार बन जाओ कि धूप सह के भी लोगों को तुम राहत पहुंचाओ। अगर हम इस पे अमल करना शुरू कर दें, खुतबा हज्जतुल विदा जो कंप्लीट कोड है, ह्यूमन राइट्स का चार्टर, उस पे अमल शुरू कर दें। ये आखिरी पैगाम जो नबी आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तक पहुंचाया और कहा कि ये पैगाम आगे लोगों तक क़यामत तक तुमने पहुंचाना है, उस पे हम अमल कर दें। ये जो मुल्क है, ये जो मुआशरा है, पूरा आलम इस्लाम गहवारा अमन और रहमत बनेगा, ये जन्नत नज़ीर बनेगा, ये फिरदौस नज़र बनेगा, यहाँ हर तरफ अमन होगा। ये हर वक्त ख्याल रहे कि मेरे अमाल रसूलुल्लाह की बारगाह में पेश हो रहे हैं, क़यामत के रोज़ शफात तो उन्होंने ही फरमानी है, वहाँ मुझे नदामत नहीं होनी चाहिए। बेशक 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 गाय साहब, बड़ी खूबसूरत बात की। और उसी दिन जो खुतबा हुज्जतुल विदा है, उसी वक्त उन्होंने कहा कि आज दीन भी मुकम्मल हो गया। इसका मतलब ये है कि उसकी तकमील उससे जुड़ी हुई है, उस खुतबे पर अमल दरामद से, जो कि पूरा चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स है कि किसी गोरे को काले पे, किसी काले को गोरे पे, किसी अरबी को अजमी पे। हम ये देखते हैं कि आज जो अरब ममालिक इकट्ठे हो रहे हैं, बल्कि पूरे अरब भी इकट्ठे नहीं हो रहे, आधे अरब हो रहे हैं, तो वो फिर उसकी बिल्कुल तरदीद है। वो तो उसी तकसीम जिसकी हम बार बार बात करें, उसका वो निशाना जो शिकार हो चुके हैं। जो बुत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि आज नस्ल और रंग के बुत मैं अपने पांव तले रोंद रहा हूं, उन बुतों को हम जिंदा कर रहे हैं दोबारा। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, अमली तौर पर यही हो रहा है इस वक्त। जो है, अगर इस्लाम देखें तो वो सिर्फ एक लिबास की सूरत इख्तियार कर चुका है, जिसको जिसने पहन लिया उसको आपने मुसलमान कह दिया, लेकिन आपको ये नहीं पता कि उस लिबास के अंदर कौन सा एक्टर छुपा हुआ है जो इस्लाम की नक्काली तो कर रहा है, लेकिन उसके अंदर कुफ्र भरा हुआ है। आप ये देखें, क्या इस्लाम इसलिए नहीं आया था कि माशरे से बुराइयों को मिटाए, तबक़ाती निज़ाम को ख़त्म कर दे, इंसानी मुसावात को आम करे, अमीर और गरीब का फ़र्क मिटा दे, हुक्मरान और महकूम का फ़र्क मिटा दे, आका और ग़ुलाम का फ़र्क मिटा दे, बड़े और छोटे का ईमान के मेयार पर, तक़वा के मेयार पर फ़र्क
کو قائم رکھے لیکن ظاہری سٹیٹس کے اعتبار سے دونوں کے حقوق برابر ہوں. یہ وہ تمام اصول تھے نا جو نبی کریم نے دیے ہیں. خطبۃ الوداع ہو یا اقلیتوں کی کتنے زیادہ حقوق ایک معاشرے کے اندر اتنے مسلمانوں کے نہیں جتنے اقلیتوں کے نہیں, دشمنوں کو بھی اقلیتیں تو بہرحال دشمن نہیں ہے نا. اقلیت کہتے ہیں ہم یعنی دیگر ادیان آپ کہیں, دیگر ادیان کے ماننے والے, وہ دشمن نہیں ہے آپ کے معاشرے کا حصہ ہے. شہیدی صاحب مکہ مکرمہ میں قحط پڑ گیا, مکہ مکرمہ میں قحط پڑ گیا. ثمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لا چکے تھے, بہت بڑے سردار, وہ گندم سپلائی کرتے تھے قریش مکہ کو, انہوں نے گندم روک لی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ مکہ کے کافروں کے لیے گندم پہنچائی جائے, بھوکوں کو وہاں پہ کھانا کھلایا جائے, اور ساتھ اس زمانے کی مدد 40,000 درہم بھی بھجوائے. یہ دشمنوں کے لیے, اسلام کے دشمنوں کے لیے, کافروں کے لیے. یہ ہے اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ دیکھیں فتح مکہ کے اور موقع ہمارا پر, عمل دیکھیں کہ ہم مارتے ہیں, فتح مکہ کے موقع پر دیکھیں جب لشکر اسلام ایک فاتح لشکر کی صورت میں داخل ہو رہا ہے مکہ میں, تو آپ اندازہ لگا سکتی ہیں کہ نفسیاتی طور پر ایک فاتح لشکر کی روحیات اور ان کی نفسانی یا نفسیاتی کیفیت کیا ہو سکتی ہے. وہ چونکہ طاقت میں اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں نا, تو جب انسان اپنے آپ کو طاقت میں محسوس کرتا ہے تو عدل اور انصاف کے تمام تقاضوں کو بھول جاتا ہے. وہاں پر فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم نے سب سے پہلے اپنے فالوورز کو اس بات کی طرف متوجہ کیا کہ نہ عورتوں پر تم ہاتھ اٹھاؤ گے, نہ بچوں پر ہاتھ اٹھاؤ گے, نہ اس پر ہاتھ اٹھاؤ گے جو مطلب اتنی جنگیں ہوئی ہیں صرف 759 بالکل 86 جنگوں میں. تو اس لیے یعنی اگر اس فتح مکہ کے موقع پر بھی آپ غور کریں تو کسی بے گناہ یا کسی ہتھیار ڈالنے والے کو, کسی قبول کرنے والے کو, کسی کعبے میں جا کے پناہ لینے والے کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی. واشی ابسی کو معاف کر دیا جی, ہندا کو معاف کر دیا, واشی ابسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے دکھ اپنے چچا شہید اعظم حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے والے کو معاف کیا, کلیجہ چبانے والی کو معاف کیا, اکرمہ بن ابو جہل کے بیٹے کو معاف کیا. بالکل ہمارے نہیں ہے, اس پہ ہم بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے کہ تحمل معاشرے کے اندر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا پیغام ہے, اس کو کیسے عام کیا جائے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اسلامی معاشرے کے اندر سماجی انصاف کی اور معاشی انصاف کی اور ایک بہترین جو معاشرہ ہے اس کو کیسے بنانا ہے. شہید صاحب آپ کنٹینیو کریں, پھر میں غائد صاحب کے پاس بھی جاؤں گی کہ چونکہ اب وائنڈ اپ کرنا ہے اس کو کہ کس طرح سے ہم یہ سب چیزیں معاشرے کے اندر لا سکتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسلامی قوانین بنانے سے, میں خیال ہے ہمارے پاس جو کانسٹیٹیوشن ہے بہترین کانسٹیٹیوشن ہے, لیکن عمل درآمد نہیں ہے. دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال محنت کی ہے, صرف 23 ایئرس. ان 23 سالوں میں آپ نے گلے کاٹ کر لوگوں کو مسلمان نہیں بنایا, جبر کے ذریعے سے مسلمان نہیں بنایا, گالیاں دے کر دھونس کے ساتھ مسلمان نہیں بنایا, بلکہ احترام آدمیت, محبت اور لوگوں سے شفقت اور ان کے احترام کو ملحوظ خاطر رکھ کر لوگوں کے دلوں میں جا کر, یعنی اس لیے آپ نے دیکھا کہ صرف 23 سال کے عرصے میں دنیا کی سب سے عظیم اور سب سے مضبوط ریاست وجود میں آئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم کی جو سیرت ہے وہ یہ ہے, گلے کاٹنے والی سیرت نہیں ہے. حتیٰ غیر مسلموں کو, یہودیوں کو, عیسائیوں کو, بت پرستوں کو احترام دیتے تھے, احترام میں کوئی کمی نہیں کی. اگرچہ ان کی نظریاتی مخالفت کرتے تھے, ان کے بتوں کے حوالے سے کہتے تھے کہ تم جس کی پوجا کرتے ہو وہ غلط ہے, لیکن ان کے احترام میں کسی طرح کی کمی نہیں آئی. باقی جو انبیاء ماسلف تھے کسی کو نقصان نہیں پہنچایا, وہ جو تصور نہیں تھا. غازی صاحب بھی بات کر رہے تھے, کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہوئی. مطلب اتنے غزوات ہوئے, اتنی جنگیں, اور اتنا کم جو آپ نے دیکھا کہ اتنا سکور جسے ہم کہتے ہیں یا تعداد جو ہے وہ کم ہے. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ ایک سب کے لیے محبت بانٹنے والے تھے. ظاہر ہے جب تک تحمل کی بالکل رواداری, تحمل, دوسروں کے دل پر اثر انداز ہونا, اور دل پر اثر انداز نفرت کے ذریعے سے نہیں ہوا جا سکتا. نبی کریم نے نفرت سے منع کیا, محبت کو عام کرنے کی تعلیم دی. آج کیا ہو رہا ہے, آج ہمارے مدارس یا ہمارے
हमारी मस्जिदें, हमारे महराब, हमारे खुतबे या हमारे मिंबर, इनसे आया नफरतें आम हो रही हैं या मोहब्बतें आम हो रही हैं? अगर नफरतें आम हो रही हैं तो इसका मतलब है नबी करीम का रास्ता नहीं है। मोहब्बतें आम हो रही हो तो कबूल कर लेंगे। वैसे सर हम बड़े पढ़े लिखे माशरे के अफराद हैं, सियासी तौर पर पॉलिटिकली अवेयर लोग हैं, हम जो अवाम हैं, और अवाम अगर ऐसे लोगों को सुनते हैं तो हम रिजेक्ट कर सकते हैं उनको। कैसे हम मतलब कैसे लोगों को बताया जाए, शऊर दिया जाए कि अगर कोई ऐसी बात मिंबर से करता है तो उसको रिजेक्ट किया जाए, मुस्तरद किया जाए, ताकि आइंदा वो कोई ऐसी बात नहीं करे। देखिए आसमा, पहले तो अल्लामा इकबाल की एक बात जो है ना वो मैं करना चाहता हूँ कि यकीन मोहकम अमल पहम मोहब्बत फातह आलम, मोहब्बत फातह आलम, जहाद जिंदगानी में ये हैं मर्दों की शमशीरें। बर्रे सगीर में तलवारों से, हुक्मरानों की तलवारों से इस्लाम नहीं फैला, ये दाता गंज बख्श और मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी और ख्वाजा निज़ाम पाक और बाबा फरीद की वजह से यहाँ पे इस्लाम फैला है। इस पर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो सकती है। मैं एक बात अर्ज़ करूँ, मीडिया हमारा जो है वो भी इसमें कसूरवार है। देखिए आप जब टॉक शो करते हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातों के लीडरों को बुलाते हैं, तो उस टॉक शो की रेटिंग कमज़ोर होती है जिसमें लड़ाई ना हो, और अगर गाली हो जाए और गिलास चल जाए और एक दूसरे के कैरेक्टर के बारे में जो गलीज तरीन इल्ज़ामात है वो लगाए जाए तो बहुत कहते हैं कामयाब है। देखिए अवाम को ट्रेंड सेट करना है, इस मीडिया ने भी, हमारे मिंबर महराब ने, और हमारे इंस्टीट्यूशन जो अदारे, हमारे तालीमी अदारे हैं, हमारे तालीमी अदारों में हमने वो लोग भर्ती किए हुए हैं जो ख़ास मकतबे फ़िक्र के पिस्तौल पकड़े हुए हैं, टीचर उनको सिखा रहे हैं। भाई साहब आपने एक ट्रेंड सेट किया है, आपने एक ट्रेंड सेट किया है, बहुत सारे और लोगों ने भी किया, मगर आपने एक बिल्कुल मुख्तलिफ, अपने प्लेटफॉर्म से आप अच्छी बात कहते हैं जो कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उनकी हदीस है कि अच्छी बात को आम करो। तो ये तो देखे ना, आपने इब्तिदा की है, बहुत सारे लोग उसको फॉलो कर रहे हैं, ये लोगों को फर्क पड़ता है, लोग देखते हैं, महसूस करते हैं कि अच्छी बात कहाँ पे हो रही है। तो मीडिया का नो डाउट बहुत रोल है इसके अंदर मोहब्बतें फैलाने में। गाइडलाइन क्या होगी, क्योंकि हम जिस माशरे की बात कर रहे हैं उसका दस्तूर बड़ा खूबसूरत दस्तूर था, जिसमें कि अक़लियतों के हुकूक, औरतों के हुकूक, बच्चों के हुकूक, मतलब सबके हुकूक थे सर, उसको हम इस माशरे में कैसे आम करें? देखिए मैं एक बहुत आसान नुस्खा आज बता रहा हूँ, दुरूद पाक, दुरूद सलाम की कसरत कर दें। जैसे मैंने कहा, जो लोग दुरूद सलाम पढ़ते हैं, एक आदमी आप पाकिस्तान में साबित कर दें जिसने किसी बिल्ली या कुत्ते को भी मारा हो। दुरूद सलाम आम कर दें। जब आदमी दुरूद पाक पढ़ता है, इसकी हमारा कॉन्सेप्ट नहीं है ना, को इंसान की शख्सियत में एक बालिदगी और एक ठंडक पैदा होती है उसके मिजाज में। होता यह है कि हम तो वो लेक्चर सुनते हैं, दुरूद पाक पढ़ने का वक्त ही नहीं निकालते। लेक्चर वो सुनने, वो कहते हैं मार दो सीधे जन्नत में जाओगे। अगर ये उनको यकीन दिला दिया जाए कि जनाब जन्नत में जाने का एक ही रास्ता है, वो रास्ता क्या है कि अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इतने बड़े सहाबी, सैयदना बिलाल को एक दिन क्या बैठे हो, कालू काली रंगत वाले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नापसंद फरमाया, वो ज़मीन पे लेट गए थे और कहते थे मुझे माफ़ कर दो। तो सैयदना बिलाल हबशी ने कहा कि नहीं, मैंने आपको माफ़ किया। कहा नहीं, अपने पाँव को मेरे गाल पे मस लो, फिर मुझे यकीन आएगा कि आपने माफ़ कर दिया। एक कलिमा भी किसी दूसरे मुसलमान की दिल आज़ारी का बायस अगर बने तो रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वो हम में से नहीं है। दिल नहीं दुखाना किसी का, ये इस्लाम और ये जन्नत का रास्ता है। कलाशन को पकड़ के और उनके जिस्मों के साथ बम बांध के आप भेजेंगे, ये जहन्नुम का करीब तरीन रास्ता है। ये महराब, मिंबर, मीडिया से जब ये खबर जाएगी, और फिर जबर भी दीन के अंदर, बिल्कुल कोई ला इकराह फिद्दीन, दीन में जबर। आप देखें कल आपके चैनल पे जो बात चली है, मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है। आज भी सुबह मैंने ये बात की और मैं रोता रहा अपने प्रोग्राम में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आली कदर में अल्लाह ने फरमाया मैं भी दुरूद पढ़ता हूँ, मलाइका भी दुरूद पढ़ते हैं, ईमान वालों तुम भी दुरूद पढ़ो। आप कुरानी हुक्म है। और दुरूद और सलाम पढ़ते हुए उस बारगाह पाक में जो है वो तशद्दुद किया जाए, लोगों पे उनसे सख्ती से पेश आया जाए, ये कितने दुख की बात है। सर ये बिल्कुल सर, हमें मेरा ख्याल है इसी पैगाम की शहीदी साहब बहुत बहुत शुक्रिया, ज़रूरत है। ये लगे हैं मजदूर ऐसा, न ज़र न धन सरबरा ऐसा, फलक नशी का ज़मीन पे घर है,
मेरा पैगंबर अजीम तर है, उस पैगंबर की जो उनकी जो सुन्नत है उसको फॉलो करना है, एक अच्छे इंसान के तौर पे उस पैगाम को आम करना है जो मोहब्बतों का पैगाम है। हम देखेंगे कि आज के इस प्रोग्राम से आप कुछ लेके उठे हैं और या नहीं लेके उठे, और आप अमल भी करते हैं कि नहीं करते, हम देखेंगे।